पोस्ट पार्टम कॉम्प्लिकेशंस यूजली बच्चियों को किस किस्म की होती हैं और क्या गलतियां कर रही होती हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नबीहा। पोस्ट पार्टम यानी कि डिलीवरी या ऑपरेशन के बाद आने वाले मसाइल, जो कि 4 तरह के मसाइल इसमें देखे जाते हैं। एक तो छोटे पेशाब का इन्फेक्शन हो जाना, एक जो कि यूट्रस के साथ ताल्लुक़ रखता है, बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन हो जाना। दूसरा, चूँकि माएँ बच्चों को दूध पिला रही होती हैं तो छाती से रिलेटेड इन्फेक्शन हो जाते हैं। और एक चौथा बहुत कम देखा जाता है, रेयर है लेकिन बहुत ख़तरनाक है, उसमें खून के लोथड़े टांगों में या फेफड़ों में फंस जाना सर्कुलेशन के अंदर। इसको हम थ्रोम्बो एम्बोलिज्म कहते हैं। क्योंकि ये 4 इन्फेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कि हर खातून को पता होने चाहिए, जिसमें आपने केयर कैसे करनी है, डाइट कौन सी इस्तेमाल करनी चाहिए। इसमें हम हमेशा पेशेंट्स को भी यही बताते हैं कि आप डिलीवरी या ऑपरेशन के बाद प्रोटीन का इंटेक बढ़ा लें। जैसे 2 उबले हुए अंडे की सफ़ेदियाँ रोज़ खा लिया करें। गोश्त में अपनी इस्तात के मुताबिक है, मछली, अंडा, दूध, मुर्गी, बीफ है, कीमा चम्मच से खा लें, रोटी से नहीं खाया जा रहा। फ़िश का आजकल सीज़न है, वो खाई जा सकती है। फिर साथ साथ अपने वो सप्लीमेंट्स जो आप पूरे 9 महीने में ले रहे थे, दिस इज़ नॉट अ टाइम टू स्टॉप देम। अक्सर लोगों को लगता है चलो भाई डिलीवरी हो गई, दैट्स ऑल, कहानी खत्म, जान छूट गई। तो ये एक नया चैप्टर है जिसमें आपको ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ेगी, बिकॉज अब आपके साथ एक छोटा बच्चा भी साथ में आ गया है और वो बच्चे भी हैं जो घर में पहले से आपके पास थे। तो यहाँ पे फिर सप्लीमेंट्स मज़ीद 3 से 6 माह के लिए कंटिन्यू करना बहुत ज़रूरी है। डाइट का ख्याल रखना ज़रूरी है। फिर वूंड केयर, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। बहुत ज़्यादा देखा गया है हॉस्पिटल्स में डिलीवरी और ऑपरेशन के बाद ज़ख़म ख़राब होने के बाद लोग रिपोर्ट करते हैं। तो आपके इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुद से सब लोगों को ये आगाही मैं भी देना चाहूँगी कि अपने ज़ख़म का ख्याल रखें। छोटे नॉर्मल डिलीवरी में कहलाता है छोटा ऑपरेशन हुआ है, छोटा उसमें एपिजियोटमी वो ज़ख़म होता है, जिसके लिए हम सिट्स बाथ रेकमेंड करते हैं। यानी आप टब में पानी के अंदर अपने जो प्राइवेट पार्ट है उसको नमक वाले पानी में, या पायोडीन नमक वाला पानी प्रेफर्ड है, उसमें आप डिप कर लेते हैं। इसके लिए भी मैं बताऊंगी, अक्सर लोग क्या करते हैं, घरों में बाथ टब हैं बड़े बड़े, और वो पानी इकट्ठा करके जमा करके उसके अंदर बैठ जाते हैं। बैठने से क्या होता है, वो ज़ख़म फट जाता है। और ये भी कॉम्प्लिकेशंस देखने में आई। तो हमेशा मैं भी यही डिटेल बताती हूँ कि आपने डिप करना है, यानी अपना प्राइवेट पार्ट डबोना है। उसके लिए बेशक आप कोई कुर्सी ले लें, कोई टब ले लें, बाल्टी ले लें, ताकि आपने बैठना नहीं है। तो इस तरीके से आप अपने प्राइवेट पार्ट वाले ज़ख़म का ख्याल करें। और जो पेट का ज़ख़म है, जो ऑपरेशन के बाद का है, उसके लिए आप रोज़ाना पट्टी चेंज करें, रोज़ाना नहाएं। अक्सर लोग नहाने से अवॉइड कर लेते हैं कि जी हमने तो अगले 40 दिन नहाना नहीं है, पता नहीं नहाने से क्या हो जाएगा। तो नहाएं, रोज़ाना ज़ख़म की सफाई का ख्याल करें, पट्टी उतार के नहा के सोप वाटर डालें, अच्छे से साफ़ करें और दोबारा पट्टी लगा लें ड्राई करने के बाद। मैंने इसलिए भी बोला कि प्लीज़ दूसरे लोगों की जो बातें हैं ना, उनको सुनना, थोड़ा सा सुन लें, लेकिन सुन कर अमल करना मत बैठ जाएं। अगर आपको खुद से थोड़ी सी नोहा होगी तो आप अपना फैसला खुद से कर पाएंगे। सबकी सुने, किसी को बुरा भला मत कहें, किसी को कोसे मत, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि क्या यूजुअली हॉस्पिटल्स में जब आप चाइल्ड बर्थ के बाद जो आयाज़ होती हैं, या जो सास होती है, या जो पुरानी नानियाँ दादियाँ, उनको भी बड़े एक्साइटेड हमारे घर के लोग होते हैं, तो हमें अपनी तरफ से तो सही मशवरा दे रहे होते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने वक्त में वो किया होता है। सो ये ना नहाने वाली बात आपकी बड़ी ये, और आप देखेंगे आपका ज़ख़म अगर है, अगर सी सेक्शन हुआ है, तो वो कितनी गंदगी आपके साथ है, और हॉस्पिटल के जो जर्म्स और बैक्टीरिया वो भी आप अपने साथ लेके गए हो। सो लोग वाकई इस चीज़ से मना करते हैं कि मत करना ऐसा, लेकिन आप अपने डॉक्टर से पूछें। हर सवाल किसी भी बारे में अगर आप उसको परेशान कर रहे हैं, तो आपका डॉक्टर आपके पास मौजूद है आपको आंसर करने के लिए। जी। और अक्सर औकात ऐसा होता है कि जब 7 दिन बाद हम टांके खोलने के लिए मरीज को बुलाते हैं, तो दैट इज़ द फर्स्ट टाइम कि जब पट्टी उतार के हम देख रहे होते हैं। तो ये थोड़ा सा ज़रूरत है कंसंट्रेट करने की कि आप सफाई का ख्याल करें, हाइजीन का ख्याल करें, और डाइट, प्रोटीन इंटेक बढ़ा देने से ज़ख़म जल्दी भरता है। ठीक है, एक तो आपने कहा कि प्रोटीन इंटेक आपका प्रॉपर होना चाहिए, प्लस जो सफाई है उसका ख्याल होना चाहिए। और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हमें इनकी टेक केयर करनी है कि इन्फेक्शन ना हो? इसके अलावा मैं रेकमेंड करूँगी एक्सरसाइज।
ایسا نہیں ہے کہ ڈلیوری ہو گئی, آپریشن ہو گیا اور آپ بیڈ پہ چڑھ کے بیٹھ جائیں اور مکمل اگلے 3 مہینے تک آرام کریں. کچھ نہ کچھ ایکسرسائز, واک شروع کریں. اگر آپ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے, اپنے ٹیرس میں, اپنے گھر کے احاطے کے اندر واک شروع کریں اور تھوڑی بہت ایکسرسائز سٹارٹ کریں. خاص طور پہ 40 دن کے بعد, 2 مہینے کے بعد اچھی برسک ایکسرسائز کرنا ریکمینڈیڈ ہے. آفٹر 40 days, all 3 months almost. After 3 months جم بھی جوائن کر سکتے ہیں. جو جن کا سیزیرین ہوا. بالکل جن کا سیزیرین. ایک سوال میں لازمی آپ سے پوچھنا چاہوں گی, کیا وجہ ہے, کیا ریزن ہے کہ ہمارے ہاں جو سی سیکشن ہے اس کا نمبر نارمل ڈلیوریز کی نسبت اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے؟ ویسٹ میں تو لاسٹ منٹ تک کوشش ہی کی جاتی ہے کہ نارمل ڈلیوریز ہوں, اور نو ڈاؤٹ میں نے بھی بہت ساری خواتین کو اپنے آس پاس دیکھا ہے جو کہ خود بھی پریفر کرتی ہیں کہ سی سیکشن ہوں, لیکن ایک دن کی تکلیف اور بہت ہفتوں کی تکلیف سے کیا بہتر نہیں ہے؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. دیکھیں اس میں پیشنٹ کی اپنی چوائسیز کے علاوہ جو میڈیکل ریزنز ہیں وہ یہ کہ لوگ بہت سیڈنٹری لائف سٹائل اپناتے جا رہے ہیں. ہمارے ہاں جو پہلے کھیتوں میں کام کرنے والی خواتین تھیں, یا وہ خواتین جو دور دور پیدل چل کے جایا کرتی تھیں کہیں کام کرنے, وہ لوگوں کا ایکٹیو لائف سٹائل تھا. جب آپ ایکٹیو لائف سٹائل اپناتے ہیں تو ہڈیاں کھلتی ہیں, لیگامنٹس کھل رہے ہوتے ہیں, باڈی رسپانس دیتی ہے نارمل ڈلیوری کے جو پروسیس ہے, جو نیچرل پروسیس ہے چائلڈ برتھ کا, اس کو رسپانس دیتی ہے. آج کل کیا ہو گیا, پریگنینسی ہو گئی, بیٹھ جائیں, یس چل ریسٹ کریں, مکمل ریسٹ. ڈاکٹر صاحبہ ہمارے پاس آئیں گے, بیڈ ریسٹ ریکمینڈ کرتے ہیں. تو یہ جو بیڈ ریسٹ ہوتا ہے نا, یہ چیزوں کو, یہ ہڈیوں کو فریز کر دیتا ہے. بلیو می, یہ فروزن بونز ہو جاتی ہیں, اور جب وہ فریز ہو جاتے ہیں ڈیفینیٹلی نہ وہ بچے کا اس طریقے سے 9 مہینے میں اڈیپٹیشن ہوتی ہے, نہ ہڈیاں وہ والا رسپانس دیتی ہیں. تو پھر اینڈ آف دا ڈے کیا ہوتا ہے کہ جب دردیں آنا شروع ہوتی ہیں تو ڈلیوری کا پروسیس سٹک ہو جاتا ہے. جب وہ سٹک ہو جاتا ہے, بچے کی ہارٹ بیٹ پہ افیکٹ ہوا, چلیں جی ڈاکٹرز نے اناؤنس کر دیا کہ جی ہمیں جلدی ہے, ڈسٹریس ہے, ہمیں آپریٹ کرنا پڑے گا. موسٹ آف دا ٹائمز ریزن اس کا یہ ہے. ادر دین دیٹ کچھ ہمارے پاس پرابلمس بھی ہیں. کبھی کبھار بچے کی پوزیشن ایسی نہیں ہوتی جو نارمل طریقے سے ڈلیور ہو پوزیشن میں اگر ہو تو اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا, ہم چینج نہیں کر سکتے. تو وہ بہت کم ریزن ہے, اور دیٹ از ویری انفارچونیٹ. اس طرح سے ہمیں کچھ ڈاکٹرز بھی بات کرتے ہیں اور پیشنٹس بھی بات کرتے ہیں, اسپیشلی جن کا فرسٹ سی سیکشن ہوا ہے, کہ نہیں یہ تو بالکل ٹھیک رہا, پتہ بھی نہیں چلا, بہت چھوٹا اسکار آیا. واقعی اب اس طرح کی ایڈوانس میڈیکل ٹیکنالوجی ہے جس کی وجہ سے سی سیکشن بھی جس طرح پرانے وقتوں میں ہوتا تھا اب بہت بہتری آ چکی ہے, بہت ایڈوانسمنٹ آ چکی ہے, آپ سمجھتی ہیں؟ جی بالکل ایسا ہے. سائنس نے جیسے جیسے ترقی کی ہے ویسے ویسے بہت بہتری ہو گئی ہے. جیسے ایپیڈیورل پہلے نہیں ہوا کرتا تھا, پین لیس, بالکل پین لیس ڈلیوری پہلے نہیں ہوا کرتی تھی, لیکن اب دس از اے کمفرٹ فار ایوری ون. ویری مچ دس از اے سیٹسفیکشن کہ اب لڑکیوں کو وہ خوف نہیں ہوتا کہ اچھا فٹافٹ وہ ہمارے پاس بکنگ کرا لیتے ہیں کہ جی ایپیڈیورل ضرور ریکمینڈ کرنا ہے آپ نے. تو کیونکہ وہ جو ایک ایگنی ہے, مینٹل ایگنی یا اس پین کو دیکھنا وچ از ویری نیچرل, ضروری نہیں ہے. اکثر اوقات پہلے بچے میں ایپیڈیورل کی ضرورت پڑتی ہے, دوسرے اور تیسرے بچے کا پروسیس چونکہ کوئک ہوتا ہے, جلدی ہوتا ہے, اس میں ایپیڈیورل کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. تو کچھ چیزیں سائنس کی ترقی نے بہتر کر دی ہیں. جنرل اینستھیزیا بچے کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے, یعنی مکمل بے ہوشی کرنا. اب ہم اسپائنل دیتے ہیں, یعنی کہ ہم کمر میں ٹیکا لگا دیتے ہیں, پیشنٹ از اویک, اسے پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ وہ جاگا ہوا ہے, درد تکلیف کا احساس نہیں ہوتا, لیکن دس از آلسو سم تھنگ وچ از ویری گڈ کہ ہم فوراً اس میں کوئکر کم بیک. صاحبہ